अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। व्यूअर्स, इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं पाइसिस यानी बुर्ज हूत के बारे में कि 16 फरवरी से 22 फरवरी का हफ्ता पाइसिस के लिए क्या मामलात बनाएगा। जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज़ न भूलें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। पाइसिस, ये वीक आप लोगों के लिए गैर मामूली रूहानी बेदारी, माली शऊर और अमली फ़ैसलों का है। आसमान पर दो ऐसे अजीम फलकियाती वाक़यात रूनुमा होने जा रहे हैं जो सदियों में एक बार देखने को मिलते हैं और बराह रास्त आपकी तकदीर, आपके फाइनेंस और अंदरूनी दुनिया को मुतासिर करेंगे। 17 फरवरी को सूरज ग्रहण एक्वेरियस में होने जा रहा है जो कि आपका 12वां घर है, यानी आपका लाशऊर, आपके राज, आपकी रूहानियत, तन्हाई और पोशीदा मामलात अब एक्टिव हो जाएंगे। सन का ग्रहण इस बात की अलामत है कि आपकी ज़िंदगी में कोई पुराना बाप खामोशी से बंद हो रहा है और कोई पुराना खौफ, जहनी दबाव या खुफिया मसला अब ख़त्म हो सकता है। नई राहें, नई रोशनी आपके दिल में दाखिल होती नज़र आती है। इस वीक में 20 फरवरी को सैटर्न और नेपच्यून का तकरीबन 2000 साल बाद एरीज में मिलाप होने जा रहा है जो आपके दूसरे घर यानी दौलत, आमदन, खुद एतमादी और माली इस्तेहकाम को मुतासिर करेगा। नेपच्यून चूँकि आपका रूलिंग प्लैनेट है, इसलिए ये मिलन आपके लिए ख़ास तौर पर ताकतवर है। सैटर्न हकीकत, नज़्म ज़ब्त और ज़िम्मेदारी की अलामत है, जबकि नेपच्यून ख्वाब, तख़य्युल और रूहानियत का नुमाइंदा है। इन दोनों का ये मिलना आपको मैसेज दे रहा है कि अब आपको ख्वाबों को अमली बुनियादों पर खड़ा करना होगा। सिर्फ उम्मीद काफ़ी नहीं, मेहनत और माली नज़्म ज़ब्त भी ज़रूरी है। इस वीक में मून, मरकरी, वीनस, मार्स और जुपिटर की पोजीशंस भी मिलकर आपकी ज़िंदगी में एक नए दौर का आगाज़ कर रही हैं। जुपिटर आपको वुसअत और बरकत देता नज़र आता है, जबकि सैटर्न आपसे ज़िम्मेदारियों का तकाजा करता है। ये वीक आप लोगों के लिए पाइसिस आम नहीं बल्कि तकदीर के नए फैसलों से भरा हुआ है। करियर के हवाले से बात करें तो ये वीक खामोश मगर अहम पेशरफ्त का है। सूरज ग्रहण आपके 12वें घर में होने जा रहा है, जिसका मतलब है कि पर्दे के पीछे कोई तब्दीली होती नज़र आती है। मुमकिन है कि आपको किसी खुफिया प्रोजेक्ट, नई प्लानिंग या अंदरूनी रीस्ट्रक्चरिंग का हिस्सा बनाया जाए। मरकरी आपकी सोच को गहरा करेगा मगर कहीं कहीं उलझने भी पैदा कर सकता है। मार्स आपको मेहनत की करने की हिम्मत और तवानाई देगा मगर जल्दबाजी से बचना पाइसिस ज़रूरी होगा। सैटर्न का असर ये बताता है कि मेहनत का फल ज़रूर मिलेगा मगर वक्त लेगा। जो लोग बैरून मुल्क या ऑनलाइन काम से वाबस्ता हैं उनके लिए इस वीक में मामलात बहुत पॉजिटिव हैं। फाइनेंस के हवाले से ये वीक पाइसिस नहायत इम्पॉर्टेंट है क्योंकि सैटर्न और नेपच्यून का मिलाप आपके दूसरे घर में हो रहा है। इसका मतलब है कि आमदन के नए ज़राए पैदा हो सकते हैं मगर माली नज़्म ज़ब्त ज़रूरी होगा। नेपच्यून कभी कभार वहम या गैर हकीकी उम्मीदें पैदा करता है, इसलिए किसी भी सरमायाकारी से पहले मुकम्मल तहकीक ज़रूर करें। सैटर्न कहता है कि तवीलुल मुद्दत मनसूबा बंदी करें। बिजनेस करने वालों के लिए ये वीक नए आइडियाज़ और नई शराकतदारी का इशारा है मगर हर मामले को तहरीरी शक्ल देना पाइसिस ज़रूरी होगा। जुपिटर बरकत और वुसअत की नवीदें लेकर आया है। प्रॉपर्टी के मामलात में ये वीक मोहतात रवैया रखने का तकाजा करता है। सूरज ग्रहण की वजह से कोई खुफिया मसला सामने आ सकता है। अगर आप ज़मीन या मकान खरीदने या बेचने का इरादा रखते हैं तो मुकम्मल कानूनी जांच ज़रूरी है। सैटर्न कहता है कि जल्दबाजी आपको नुकसान दे सकती है। गवर्नमेंट मुलाजमीन के लिए ये वीक रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ में इजाफे का है। मुमकिन है किसी खुफिया इंक्वायरी या अंदरूनी जांच का सामना हो। मार्स आपको मजबूत बनाएगा मगर पाइसिस ज़बान पर काबू रखना ज़रूरी है। मरकरी डॉक्यूमेंट्री मामलात में आपको एहतियात के तकाजे का मशवरा दे रहा है। लव लाइफ और रिलेशनशिप के हवाले से बात करें, पाइसिस मोहब्बत के मामलात में ये वीक गहरे जज्बात का है। वीनस मोहब्बत में कशिश और कुर्बत बढ़ाएगा जबकि सैटर्न ताल्लुकात को संजीदगी की तरफ लेकर जाता है। अगर रिश्ता मजबूत बुनियादों पर कायम है तो मज़ीद मजबूत होगा और अगर कमज़ोर है तो रिश्ते की हकीकत सामने आ जाएगी। नेपच्यून रोमानवी ख्वाब दिखाता नज़र आता है मगर हकीकत को नज़रअंदाज ना करें।
کھل کر بات کرنا اس ویک میں بہت ضروری ہے۔ شادی شدہ پائسیز افراد کے لیے یہ ویک مالی اور جذباتی معاملات میں امپورٹنٹ ہے۔ شریک حیات کے ساتھ مالی منصوبہ بندی یا مستقبل کے بارے میں گفتگو ہو سکتی ہے۔ اگر آپ صبر اور نرمی سے بات کریں گے تو آپ کا ریلیشن شپ مضبوط اور گہرا ہو جائے گا۔ جو پائسیز افراد سنگل ہیں ان کے لیے یہ ویک کسی روحانی یا گہرے تعلق کی نوید لے کر آیا ہے۔ ممکن ہے کوئی شخص کام یا سوشل میڈیا کے ذریعے زندگی میں داخل ہو، لیکن جذبات میں آ کر پائسیز جلد بازی میں کوئی فیصلہ نہ کریں۔ سیٹرن کہتا ہے کہ پائیدار رشتہ ہمیشہ وقت مانگتا ہے۔ اس ویک میں آپ لوگ زیادہ وقت تنہائی یا قریبی دوستوں کے ساتھ گزارنا پسند کریں گے۔ سورج گرہن کہتا ہے کہ کچھ غیر ضروری تعلقات ختم ہو سکتے ہیں، مگر اس کے بدلے میں بہتر اور مخلص لوگ زندگی میں آئیں گے۔ اسٹوڈنٹس کے حوالے سے بات کریں تو اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ویک توجہ اور ڈسپلن کا ہے۔ سیٹرن آپ کو محنت کا درس دے رہا ہے، جبکہ نیپچون تخلیقی سوچ بڑھائے گا، مگر خوابوں میں کھو جانے سے کوشش کریں کہ پائسیز بچیں۔ اگر آپ مقابلے کے امتحان یا تخلیقی شعبے میں ہیں تو کامیابیوں کے امکانات موجود ہیں۔ ہیلتھ کے حوالے سے بات کریں تو پائسیز یہ ویک آپ کو صحت کے حوالے سے ایکٹیو رہنے کا میسج دے کر آیا ہے۔ نیند کی کمی، ذہنی دباؤ یا اعصابی تھکن ہو سکتی ہے۔ مون کے اثر سے موڈ میں اتار چڑھاؤ آئے گا۔ متوازن غذا، مناسب نیند اور ہلکی ورزش ضروری ہے۔ روحانی سکون کے لیے ذکر بہت مفید رہے گا۔ 16 سے 20 فروری کے درمیان کوشش کریں کہ کوئی بھی بڑا فیصلہ نہ کریں، اور اگر اس ویک میں کوئی فیصلہ ناگزیر ہے تو 21 اور 22 فروری کے دن بہترین رہیں گے۔ اس ویک میں پائسیز کسی پر اندھا اعتماد کرنا آپ کے معاملات کو خراب کر سکتا ہے۔ محبت اور بزنس میں غلط فہمیوں سے بچیں۔ قانونی کاغذات پر سگنیچر سوچ سمجھ کر کریں۔ مارس اور مرکری مل کر تنازعات پیدا کر سکتے ہیں۔ اور اگر اسم اعظم آف دی ویک کی بات کریں تو پائسیز اس ویک میں ہر روز نماز فجر کے بعد اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 111 مرتبہ یا غنیوں پڑھنا آپ کو رزق کی فراوانی عطا کرے گا، آپ کی خود اعتمادی میں اضافہ کرے گا اور مالی استحکام آپ کو عطا کرے گا۔ اوورآل یہ ویک پائسیز آپ لوگوں کے لیے روحانی بیداری، مالی شعور اور عملی استحکام کا میسج لے کر آیا ہے۔ سورج گرہن آپ کی اندرونی دنیا کو نئی روشنی دے گا، جبکہ سیٹرن اور نیپچون کا ملاپ آپ کی مالی زندگی کو مضبوط بنیادیں فراہم کرے گا۔ اگر آپ نے صبر، دعا، محنت اور حکمت کو اپنا راستہ بنایا تو آنے والے مہینے آپ کے لیے خوشحالی، سکون اور کامیابیاں لے کر آئیں گے۔ یہ وقت پائسیز خوابوں کو حقیقت میں بدلنے کا ہے۔ خود پر یقین رکھیں، اپنے رب پر مکمل بھروسہ کریں۔ یہ ویک صرف آغاز ہے، کامیابیاں ابھی آپ کی منتظر ہیں، اور اگر یہ کامیابیاں آپ سمیٹنا چاہتے ہیں تو کوشش کریں کہ ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیں تاکہ ہر نئی اپڈیٹ سے آپ آگاہ رہیں۔ اوورآل سٹارز کی پوزیشن آپ کے لیے بہت پازیٹیو ہے۔ کوشش کریں کہ خود کو پازیٹیو رکھیں اور جتنا ہو سکے اپنے رب کے ساتھ تعلق کو مضبوط کریں، کیونکہ جتنا آپ کا رب سے تعلق مضبوط ہوگا اتنے آپ کے معاملات بہترین ہوتے جائیں گے۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔